माशा अल्लाह माशा अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर लईनिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि कमा हुवा अहलुहु। अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व नबिय्यिना तबीब क़ुलूबिना व शफ़ीए ज़ुनूबिना सय्यिदिना व सय्यिदिस सकलैन जद्दिल हसन वल हुसैन अबिल क़ासिम मुहम्मद। वस्सलातु वस्सलामु अला अहलि बैतिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल-गुर्रिल मयामीन अल-मुंतजबीन अल-मुकर्रमीन अल्लज़ीना अज़हबल्लाहु अन्हुमुर रिज्सा व तह्हरहुम तत्हीरा। रहमतुल्लाहि अला अहबाबिहिम व अस्हाबिहिम व शिअतिहिम व मुहिब्बिहिम अजमईन व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम व कातिलिहिम व ज़ालिमीहिम मिनल आन इला क़यामि यौमिद्दीन। अम्मा बअद फ़क़द क़ाल अर्रहमान फ़ी किताबिल फ़ुरक़ान व क़ौलुहुल हक़्क़ व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नमल मुअमिनूना इख़्वा। सलवात। मोमिनीन मोमिनात परवरदिगार से दुआ है खुदावंद मुताल आप तमाम मोमिनीन मोमिनात के जो दर बास अहले बैत सेंटर की इस मजलिस को मजलिस शहादत तिफलान हज़रत मुस्लिम बिन अकील अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जहाँ जहाँ से भी लाइव देख सुन रहे हैं, खुदावंद मुताल आपकी इस अजीम इबादत को शर्फ कबूलियत अता फरमाए। आज की मजलिस के स्पॉन्सर्स के माल और रिज़्क़ में बरकत हो, औलाद नेक और सालेह हों, मरहुमीन की मग़फ़िरत हो। खुदा देखने सुनने वालों को हर तरह की बीमारी, परेशानी, मुसीबत, आफात व बलियात अर्ज़ी व समावी से महफूज व मामून फरमाए। आज़ादारी के अयाम आ रहे हैं, खुदावंद बुज़ुर्ग बरतर आज़ादारी सैयद शुहदा को दुनिया के कोने कोने में फैलाए और आज़ादाराने सैयद शुहदा की हिफाजत फरमाए। शर शयातीन, शर आदा से महफूज व मामून फरमाए। हम सब का खात्मा अलल खैर हो और हम सब का खात्मा अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत पर हो। अपनी इन तमाम दुआओं की कबूलियत के लिए बुलंद सलावात। मोमिनीन आपकी खिदमत में कुरान हकीम से एक आय मजीदा तिलावत की है और इसी के ज़िम्न में आज मुख्तसर गुफ्तगू करनी है। क्योंकि ये मजलिस है, मजलिस शहादत तिफलान मुस्लिम दो भाइयों की, लिहाजा मैंने जो उन्वान सुखन करार दिया है वो वही आयत की जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ये इरशाद फरमाता है कि इन्नमल मुअमिनूना इख़्वा, कि जितने भी मोमिनीन हैं ये सब आपस में भाई भाई हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोमिनीन को आपस में रिश्ते अखुव्वत में जोड़ा और कुरान ने इस बात को साबित कर दिया और हमेशा हमेशा के लिए रहती दुनिया तक के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस बात को कुरान हकीम में रख कर ये साबित कर दिया कि कोई शक व शुबा में न रहे। मैंने जितने मोमिनीन, जो भी इंसानियत, जो भी मखलूक खल्क की है, यकीनन उसके पीछे एक मकसद है। बगैर मकसद के कोई चीज़ खल्क नहीं हुई। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अगर किसी चीज़ को बगैर मकसद के खल्क नहीं किया तो ये कैसे हो सकता था कि हज़रत इंसान को बगैर मकसद के खल्क किया गया हो। और उस मकसद को हासिल करने के लिए जो वसाइल हैं, जो ज़राए हैं, वो यकीनन अहम तरीन है, उनका किरदार इसमें बहुत अहम है। और उस मकसद को हासिल करने के लिए ज़रूरत इस अमर की थी कि इंसान आपस में प्यार और मोहब्बत से रहे, रिश्ते अखुव्वत में रहे, भाईचारे की कैफियत में रहे, एक दूसरे के साथ तावन करता नजर आए, एक दूसरे के साथ मोहब्बत करता नजर आए, एक दूसरे की मदद करता नजर आए। इसीलिए कुरान ने कहा कि मोमिन मोमिन का भाई है। मैंने मोमिनीन को रिश्ते अखुव्वत में जोड़ दिया। रिश्ते आप जानते हैं, बुनियादी तौर पर रिश्तों को आप दो तरह के रिश्तों में तकसीम कर सकते हैं। एक तो वो रिश्ते हैं कि जो खून के रिश्ते हैं, भाई है, बहन है, माँ बाप हैं, ये औलाद के साथ इनका खून का रिश्ता है, भाइयों बहनों का आपस में खून का रिश्ता है। तो ये वो रिश्ते हैं जो खून के रिश्ते हैं। लेकिन कुछ वो रिश्ते हैं कि जो ज़बान के रिश्ते हैं। मसलन आपने ज़बान से किसी को भाई बोल दिया, आपने ज़बान से किसी को बेटा बोल दिया, आपने ज़बान से किसी को बहन बोल दिया। तो बुनियादी तौर पर अगर आप तकसीम करें रिश्तों की तो ये दो तरह के रिश्ते बनते हैं, एक खूनी रिश्ते हैं और एक ज़बान के रिश्ते हैं। लेकिन दोनों रिश्तों में जो एक चीज मुश्तरक है वो एहसास है। आप इसको ये भी कह सकते हैं कि तीसरी किस्म
एहसास का रिश्ता है, लेकिन बुनियादी तौर पर यह एहसास इन दोनों के साथ मरबूत है। अगर ये एहसास खत्म हो जाए तो खूनी रिश्ते भी कमजोर हो जाते हैं। अगर ये एहसास खत्म हो जाए तो ज़बानी रिश्ते भी कमजोर हो जाते हैं। बुनियादी तौर पर यह एहसास ही है कि जो रिश्तों को तकवीयत देता है, जो इंसान को ये सोचने और समझने पर मजबूर करता है कि वो किसके साथ किस रिश्ते में मुंसलिक है। मियाँ बीवी का रिश्ता है, बहन भाई का रिश्ता है, माँ बाप का रिश्ता है, रिश्तेदारों के साथ रिश्तेदारी। गोया इंसान जब मुआशरे में रहता है, एक मुआशरती जिंदगी गुजार रहा होता है, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस दुनिया को चलाने के लिए, निज़ाम जिंदगी चलाने के लिए इंसान को रिश्तों में जोड़ा है। और कुरान ने इस पर कहा कि तमाम मोमिनीन आपस में भाई भाई हैं। अब जब ये रिश्ते जुड़ गए हैं, खून का रिश्ता, उसके साथ साथ एहसास का रिश्ता या जबान का रिश्ता, अब जबान का रिश्ता हो या खून का रिश्ता हो, दोनों में जो बुनियादी चीज है वो एहसास है। और इस पर के एक आरिफ ने क्या खूब कहा था कि हम फातिहा पढ़ते हैं किसी के मर जाने पर। अगर कोई मर जाए, आप जाते हैं फातिहा पढ़ते हैं इसाले सवाब के लिए। उन्होंने बहुत अजीम बात की। उन्होंने ये फरमाया कि इसको शरी हवाले से ना देखिएगा, यकीनन कोई मर जाए तो फातिहा पढ़ी जानी चाहिए, सवाब है, लेकिन उन बुजुर्ग की मैं बात नकल कर रहा हूं। उन्होंने ये फरमाया कि फातिहा किसी के मर जाने पर नहीं, किसी बंदे के दुनिया से चले जाने पर नहीं, बल्कि एहसास के मर जाने पर पढ़ी जानी चाहिए। बंदा जिंदा है, इंसान है, चलता फिरता है, खाता पीता है, बोलता है, सब कुछ कर रहा है, इंसान है, जिंदगी गुजार रहा है, लेकिन एहसास मर गया है। इसका मतलब यह है कि वो फरमाते हैं कि अब फातिहा पढ़ लेनी चाहिए, दुनिया से तो जब जाएगा सो जाएगा। तो पता यह चला कि खून का रिश्ता हो या जबान का रिश्ता हो, बात एहसास की है। अगर खून के रिश्तों में से एहसास खत्म हो जाए तो इसका मतलब है कि वो रिश्ता बेशक कितना ही मजबूत क्यों ना हो, अंदर से खोखला हो जाता है। और अगर जबान के रिश्ते में एहसास हो, खून का रिश्ता नहीं है, जाहिरन ताल्लुक इतना मजबूत नहीं है, लेकिन ताल्लुक किसका है? ताल्लुक एहसास का है, ताल्लुक महसूस करने का है, ताल्लुक आपकी फीलिंग्स का है, ताल्लुक आपकी अटैचमेंट का है। तो बाज़ औक़ात जबान का रिश्ता इतना अहम हो जाता है, इतना मजबूत हो जाता है, आपने अगर जबान से किसी को बहन कह दिया, अब आपकी आंख में हया आ जाता है। आपने जबान से किसी को भाई कह दिया, दोस्त कह दिया, अब आपके अंदर वफा आ जाती है। क्यों आती है? क्योंकि ताल्लुक एहसास के साथ है। और यही एहसास अगर खत्म हो जाए, यही एहसास अगर रुखसत हो जाए, मियां बीवी क्यों ना हो, बहन भाई क्यों ना हो, कितने से कितना मजबूत तरीन रिश्ता क्यों ना हो, वो जाहिरन तो रिश्ता होगा लेकिन अंदर से खोखला हो जाए। अगर एहसास खत्म हो जाए तो भाई भाई का कातिल बन जाता है। और ये बात हवा में नहीं कर रहा, तारीख से ये चीजें साबित हैं। हजरत आदम को जो अल्लाह ने औलाद दी, अल्लाह ने दो बेटे दिए, एक का नाम था काबिल, एक का नाम था हाबिल। दोनों नबी के बेटे हैं, मासूम नबी के बेटे हैं। एक जालिम बन जाता है, क्यों? क्योंकि एहसास खत्म हो गया। एक मजलूम बन जाता है और मजलूम कत्ल हो जाता है, शहीद हो जाता है भाई के हाथों। क्या कभी कोई भाई ये गवारा कर सकता है कि अपने भाई का कत्ल करे? खूनी रिश्ता है, आदम और हव्वा की औलाद है, नबी की औलाद है, मासूम नबी है, लेकिन बात क्या है? एहसास खत्म हो गया। और एहसास भी क्यों खत्म होता है, इसके पीछे भी इसका एक पस मंजर है, इसके पीछे अवामिल हैं, बेशुमार वजूहात हैं कि जिसकी वजह से एहसास खत्म हो जाता है। उनमें से एक चीज हसद है। जब इंसान के अंदर हसद डेवलप हो जाता है, जब इंसान के अंदर हसद आ जाता है, तो वो मोहब्बत का एहसास, वो शफकत का एहसास, वो प्यार की कैफियत को महसूस करना, वो एहसास खत्म हो जाता है। क्यों? क्योंकि अब वो बीमारी आ गई है अंदर कि जिसका नाम हसद है। मासूम फरमाते हैं कि हसद इंसान के नेकियों को, इंसान के नेक आमाल को ऐसे खा जाता है कि जैसे आग खुश्क लकड़ी को खा जाती। हजरत आदम के नूरे नजर थे, दोनों बेटे थे, लेकिन हाबिल के साथ हजरत आदम की अटैचमेंट ज्यादा थी, मोहब्बत ज्यादा थी, कुर्बत ज्यादा थी। जब भाई ने देखा
کہ میرا باپ دوسرے بھائی کے ساتھ محبت زیادہ کرتا ہے اور دوسرے بھائی کو اپنے بعد ہو سکتا ہے اپنا وصی قرار دے، اپنا جانشین قرار دے، اپنے بعد اس کو خدا کے حکم سے خلیفہ قرار دے۔ اب دل میں حسد آیا، ادھر حسد کی کیفیت دل میں آئی، ادھر بھائی بھائی کے قتل پر تیار ہو گیا۔ اب دونوں میں ایک حسد کی کیفیت تھی۔ حضرت آدم نے اس بات کو محسوس کر لیا کہ اب قابیل حابیل کے ساتھ ایک ایسا جذبہ رکھتا ہے کہ جو جذبہ، وہ جو خونی رشتے کی ایک کیفیت ہے وہ نہیں ہے، احساس ختم ہو چکا ہے۔ یہ خود حسد کی آگ میں جل رہا ہے۔ یہ آگ ضروری نہیں کہ وہی آگ ہو جو ہمارے سامنے ہوتی ہے، جو آپ اپنے چولہے میں جلاتے ہیں، جو تنور میں جلاتے ہیں۔ بعض اوقات انسان ایک ایسی آگ میں جل رہا ہوتا ہے کہ اسے پتہ نہیں چل رہا ہوتا کہ وہ جل رہا ہے۔ پتہ تب چلتا ہے کہ وہ جل کر راکھ ہو جاتا ہے، کیونکہ حسد کی آگ نظر نہیں آتی۔ یہ آگ ہمیں نظر آتی ہے، چولہا جل رہا ہے، ظاہراً آگ ہے، ہم اسے آگ سمجھتے ہیں، لیکن ایک تنور بعض اوقات ہمارے اندر بھی جل رہا ہوتا ہے، اور انسان خود اس آگ میں جل رہا ہوتا ہے، اور بعض اوقات وہ دھواں بھی نظر آ رہا ہوتا ہے۔ غصے کی حالت میں آپ نے کئی افراد کو دیکھا ہوگا کہ جب وہ آگ میں جل رہے ہوتے ہیں تو منہ سے دھواں بھی نکل رہا ہوتا ہے۔ قابیل کی کیفیت بھی کچھ ایسی ہی تھی۔ حضرت آدم نے اس بات کو بھانپ لیا، وہ سمجھ گئے کہ بھائی بھائی کا دشمن ہو گیا ہے، پیار ختم ہو گیا ہے، رشتے کی اہمیت ختم ہو گئی، احساس کا تعلق ختم ہو گیا۔ حضرت آدم نے کہا کہ اچھا یہ کام کر لیتے ہیں، تم اگر یہ کہتے ہو کہ میں اس کی طرف زیادہ مائل ہوں اور میرے بعد ہو سکتا ہے یہ ذمہ داری اس کو ملے، تو تم دونوں قربانی کرو اور دیکھتے ہیں کہ اللہ کس کی قربانی کو قبول کرتا ہے۔ چونکہ اللہ تو متقین کی قربانی قبول کرتا ہے، تو جس کی قربانی اللہ نے قبول کر لی، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ مقرب اللہ ہے، فیصلہ ہو جائے گا۔ تم حسد کیوں کرتے ہو؟ خدا فیصلہ کر دے گا۔ اب حابیل اپنی قربانی لے کر تیار ہوئے، قابیل اپنی قربانی۔ حابیل نے کچھ مال مویشی پال رکھا تھا، کچھ جانور پال رکھے تھے، تو اس نے دیکھا کہ میں نے قربانی کرنی ہے، اور قربانی کہتے ہی اسے ہیں لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون، کہ جو آپ اللہ کی راہ میں دیتے ہیں وہ یہ نہیں کہ بچا کھچا دے دیں، اللہ کی راہ میں جب دیتے ہیں تو یہ نہیں کہ جو لباس اب ہمیں پورا نہیں آتا وہ لباس راہ خدا میں صدقہ کر دیں، جو جوتے فالتو میں صدقہ کر دیں، جو چینج آگے پیچھے پڑا ہے کہیں سے اٹھا کر وہ صدقہ کر دیں۔ قرآن یہ کہتا ہے کہ تم نیکی کے کمال تک اس وقت تک نہیں پہنچ سکتے جب تک وہ خرچ نہ کرو جو تمہیں اپنے لیے پسند ہے۔ تو جب قربانی کا وقت آیا تو حضرت حابیل نے دیکھا کہ میرا اتنا مال و متاع ہے، میرے پاس اتنا مال و اسباب ہے، میرے اتنے مال مویشی ہیں، جب اللہ کے لیے قربان کرنا ہے تو کیا قربان کروں؟ اپنے مال مویشی میں سے جو بہترین جانور تھا وہ چنا، قربانی کے لیے نکالا۔ ادھر قابیل، دیکھیے یہ بات پھر احساس کی ہے، بات پھر سوچ کی ہے کہ انسان کی سوچ کیا ہے، اس کی فکر کیا ہے، اس کا انداز فکر کیا ہے۔ حابیل نے جب اللہ کے لیے قربانی کرنا تھی تو بہترین جانور اپنے مویشیوں میں سے چنا، اور قابیل کے جو حسد کرتا تھا حابیل کے ساتھ، قرآن نے تو کہا تھا نا کہ مومنین آپس میں بھائی بھائی ہیں، لیکن سب سے پہلے دو بھائی، بات کہاں سے شروع ہوئی؟ اس نے کہا کہ میں نے قربانی کرنی ہے تو کیا کروں؟ یہ بھی زمیندار تھا، فصلیں اگاتا تھا، کاشتکاری کرتا تھا، تو اس نے اپنی وہ فصل کہ جو اس کو فائدہ نہیں دینے والی تھی زیادہ، اس نے اس کا انتخاب کیا کہ یہ فالتو ہے، میرے کسی کام کی نہیں، قربان ہی کرنا ہے تو ایسی چیز کو قربان کرے کہ جو میرے کسی کام کی نہیں ہے۔ یہیں پر ایک بات روک کر آپ کی خدمت میں عرض کروں۔ حضرت ابو ذر غفاری ایک جگہ پر اپنے اونٹ چرا رہے تھے کہ ایک شخص آتا ہے، اس نے کہا کہ اے عبد خدا میں بھوکا ہوں اور مجھے کچھ کھلا سکتے ہو تو کھلاؤ۔ حضرت ابو ذر نے کہا کہ جاؤ، میں کسی کام میں مصروف ہوں، تو میرا وہ اونٹ چر رہا ہے، اسے لے آؤ اور اسے ذبح کرتے ہیں، نہر کرتے ہیں، اور وہ اونٹ نہر کر کے اس کا گوشت تمہیں کھلائیں گے۔ تو وہ یہ کہتا ہے، وہ جب گیا اونٹ لینے کے لیے تو وہ اس اونٹ کو نہیں جو حضرت ابو ذر نے کہا تھا، ایک لاغر ترین اور کمزور ترین اونٹ لے کر آیا، کہا یہ لے آیا ہوں۔ حضرت ابو ذر نے کہا میں نے تو تمہیں کسی اور اونٹ کے بارے میں کہا تھا، تم یہ لے آئے ہو کمزور۔ اس نے کہا میں اس لیے کمزور لے کر آیا ہوں کہ آپ کا زیادہ نقصان نہ ہو، یہ ویسی لاغر ہے، کمزور ہے، یہ
मरियल किस्म का ऊंट है, लिहाजा आपका ज्यादा नुकसान भी नहीं होगा और मेरा पेट भी भर जाएगा। तो हजरत अबू ज़र ने कहा नहीं, नुकसान तो यह है कि खुदा के यहां मेरे यहां कुछ ना हो, नुकसान तो यह है कि मेरी नेकी खुदा के यहां कुछ ना पहुंचे। यह नुकसान नहीं है कि यहां पर एक ऊंट कम हो जाएगा या अच्छे वाला ऊंट कम हो जाएगा, नुकसान यह है कि अच्छा वहां पहुंचे, अच्छा खुदा के यहां पहुंचे, अच्छा मुझे वहां काम आए। जाओ और वो ऊंट लेकर आओ जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद है, जो सबसे ज्यादा, जिसके अंदर गोश्त है, जो सबसे ज्यादा ताकतवर है, वो ऊंट लेकर। तो हाबील और काबिल की फिक्र में और एहसास में बुनियादी फर्क यह था, ये हाबील उस जानवर को लेकर निकला कि जो ताकतवर था, और काबिल ने वो फसल ली कि जो किसी काम की नहीं थी। दोनों ने रख दी कुर्बानी के लिए कि जिसकी कुर्बानी अल्लाह ने कबूल कर ली वो अल्लाह के नजदीक मुकर्रब है, और हजरत आदम यकीनन उसी को अहमियत देंगे जो साहिब तकवा है। दोनों ने रख दी। आसमान से बिजली गिरी, चूंकि उस जमाने में तरीका यह था कि अगर पता करना होता कि किसकी कुर्बानी कबूल है और किसकी नहीं, आसमान से एक बिजली आती थी और उस कुर्बानी को जला के रख देती थी, और पता चल जाता था कि जिसकी कुर्बानी जल गई या उसको खत्म कर दिया गया वो कुर्बानी कबूल है। एक बिजली आई और उसने आकर हाबील के उस जानवर को जला दिया, काबिल की वो फसल बच गई। अब फिर हसद की आग दिल में कि ये फिर अल्लाह का मुकर्रब निकला, ये फिर खुदा के नजदीक इसका मकाम और मर्तबा ज्यादा निकला। अब भाई भाई का कातिल हो जाता है। देखिए बात फिर वही है कि जब रिश्ते में से एहसास खत्म हो जाए तो इंसान इंसान नहीं रहता, शैतान बन जाता है। इंसान इंसान नहीं रहता, जानवर बन जाता है। ये हमारे यहां गुस्से की तलाक क्यों काबिल कबूल नहीं है? क्योंकि गुस्से में इंसान इंसान रहता नहीं है, जानवर बन चुका होता है, और तलाक जानवर नहीं इंसान देता है। लिहाजा गुस्से में तलाक हमारे यहां कबूल नहीं है। इसी तरह बिल्कुल इंसान जब हसद की आग में बहुत आगे निकल जाता है तो वो कुछ भी कर सकता है, हत्ता के भाई का कत्ल कर सकता है। काबिल ने अपने भाई को कत्ल कर दिया, और यहां से वो ताल्लुक कि जो खूनी ताल्लुक है, वो रिश्ता जो खूनी रिश्ता है, उसके अंदर गोया एक दरार पड़ गई। सबसे पहला कत्ल जो हुआ वो भाई ने भाई का कत्ल किया। लेकिन इसको यह ना समझिएगा कि तारीख में फकत ऐसी मिसालें ही नहीं, अभी आगे चल के अर्ज करूंगा कि तारीख में कुछ अच्छी मिसालें भी हैं। ऐसी मिसालें भी हैं जहां भाई भाई का कत्ल करता है, ऐसी मिसालें भी हैं जहां भाई भाई को कुएं में डाल देता है। हजरत यूसुफ के भाइयों ने क्या किया? हजरत याकूब के बेटे हजरत यूसुफ के 11 भाई भाई से हसद करते थे। हजरत यूसुफ के जो भाइयों में बिन यामीन को छोड़कर सबसे छोटे थे घर में, बिन यामीन और हजरत यूसुफ एक ही मां से थे। यहां पर फिर 11 भाइयों ने हजरत यूसुफ से हसद इस वजह से किया कि वो नूरे नजर थे हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के। भाई लेकर गए, और आज तक मशहूर है बिरादरान यूसुफ की बेवफाई। वजह क्या थी? बाप एक था, भाई थे, खूनी रिश्ता था। खत्म क्या हो गया? फिर खून तो था, खून तो खत्म नहीं होता। तो फिर खत्म क्या हुआ? भाइयों के दिल से भाई की मोहब्बत क्यों निकल गई? वजह यह है कि एहसास खत्म हो गया। भाइयों ने हजरत यूसुफ को कुएं में गिरा दिया, और वो कुर्ता, खून आलूद कुर्ता लेकर हजरत याकूब के बाद, तफसीलात में नहीं जाना, वाकयात आपके इल्म में। तारीख ने एक वाकया और लिखा कि जहां पर खूनी रिश्ते में एक दफा फिर से दरार पड़ी, और उसकी वजह फिर यह थी एहसास खत्म हो गया। लेकिन हमारे यहां तारीख में ऐसी मिसालें भी हैं कि जहां भाई पर भाई जान देने के लिए तैयार नजर आता है। वजह क्या है? बेशक रिश्ता खून का है, लेकिन खून के रिश्ते के साथ साथ एहसास मौजूद है। हजरत मूसा और हारून, हजरत मूसा 30 रातों के लिए गए कोहे तूर पर, और फिर 10 रातों का इजाफा किया गया। हजरत हारून को छोड़कर गए अपनी कौम में। गो के कौम ने बेवफाई कर दी। गो के कौम ने हजरत हारून को जितनी अजियत दे सकते थे दी, और हजरत मूसा जब वापस आए और देखा कि कौम तो गौशाला परस्त हो चुकी है, कौम तो मुशरिक बन चुकी है, तो हजरत
موسیٰ نے اپنے بھائی حضرت ہارون سے سخت لہجے میں گفتگو کی کہ میں تمہیں اپنا نمائندہ بنا کر گیا تھا، میں تمہیں اپنا جانشین بنا کر گیا تھا. اب دیکھیے یہاں پر بھائی کی وفا دیکھیے کہ جب حضرت موسیٰ حضرت ہارون سے سختی کر رہے ہیں تو حضرت ہارون اس سختی کا جواب سختی سے نہیں دے رہے. وجہ کیا ہے؟ احساس موجود ہے. اور یہ کہتے ہیں کہ میری ماں جائے مجھے چھوڑ دو. جب حضرت موسیٰ نے ان کو ان کی داڑھی سے پکڑا کہ میری ماں جائے مجھے چھوڑ دو. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ رشتہ خونی ہو یا رشتہ زبان کا ہو، احساس ہوگا تو زندگی آگے بڑھے گی، احساس ہوگا تو زندگی کا سفر کمال کی طرف جائے گا. اور اگر احساس ختم ہو گیا تو پھر قابیل اور برادران یوسف جیسی مثالیں سامنے آئیں گی. جب احساس مضبوط ہوتا ہے، خونی رشتہ ہو یا زبانی رشتہ ہو، تو پھر علی ابن ابی طالب اور احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسے بھائی بھی نظر آتے ہیں، جو بھائی بھائی پر جان دینے کے لیے تیار ہے. بھائی کہتا ہے بھیا آج میرے بستر پر میری شبی بن کر سونا ہے. میں دیکھتا ہوں آج کتنے بھائی ہیں کہ جب بتایا جائے کہ بھائی میری جگہ پر جان دینی ہے، دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں. لیکن کمال کے بھائی تھے، کیا پاک و پاکیزہ نفوس تھے. رحمت للعالمین نے اپنے بھائی سے کہا یا علی آج میری شبی بن کر سونا ہے اور موت کے بستر پر سونا ہے، تلواروں کے سائے میں سونا ہے. ایک سوال کیا بھائی نے، کہا یا رسول اللہ کیا میرے سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی؟ یہ نہیں کہا کہ کیا میرے سونے سے میری جان بچ جائے گی. کیا وجہ تھی؟ احساس کا رشتہ تھا. احساس کا رشتہ تھا. جانتے تھے یہ کون ہے، اور یہ احساس ایک تو امیر المومنین میں موجود تھا خود، دوسرا یہ احساس حضرت ابو طالب نے ہر روز سلا کر شیب ابی طالب میں، کبھی حضرت علی کو، کبھی حضرت جعفر کو، کبھی حضرت عقیل کو سلا کر یہ احساس کوٹ کوٹ کر سکھایا تھا اور پڑھایا تھا. تو جب احساس ہو تو بھائی بھائی کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. اور پھر خدا نے پوچھا تھا حضرت جبرائیل اور میکائیل سے کہ دیکھو ایک بھائی بھائی پر جان دے رہا ہے، کتنا احساس ہے بھائی کو بھائی کا. کیا تم میں سے کوئی یہ کام کر سکتا ہے؟ تو فرشتوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے تھے. اسی لیے تو ہے کہ فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ. تو دو بھائی یہ بھی ہیں. آگے چلیے کیسی کیسی مثالیں ہیں. دو بھائی وہ بھی ہیں، ایک کا نام حسین ابن علی ہے، ایک کا نام حسن ابن علی ہے. اللہ اکبر. تفصیلات میں نہیں جا سکتا، بالکل وقت نہیں ہے، میں بالکل مصائب کے قریب ہو رہا ہوں. ان دونوں بھائیوں کا پیار دیکھیں. کتنے واقعات ایسے ملتے ہیں کہ جو تاریخ میں یہ بات ثابت کرتے ہیں کہ اگر بھائیوں کی مثال دیکھنی ہے تو حسن و حسین کا کردار دیکھیں. آگے چلیے. پھر اگر احساس کے رشتے کی وفا دیکھنی ہے تو سید الشہداء کو دیکھیں، حضرت ابو الفضل عباس کو دیکھیں. خون کا رشتہ ہے باپ کی طرف سے، لیکن خون کے رشتے کے ساتھ ایک رشتہ احساس کا ہے. اور اتنا احساس ہے کہ اس احساس کی وجہ سے جو وفا نظر آئی وہ وفا ایسی تھی کہ کائنات میں نظیر نہیں ملتی. اللہ اکبر. کتنے واقعات ہیں زندگی کے، کتنے واقعات ہیں سفر کے، کتنے واقعات ہیں خود میدان کربلا میں کہ جو بھائی نے بھائی کا احساس کیا اور تاریخ نے اس کو رقم کیا. یہ تو خون کے رشتوں کی وفا ہے احساس کی وجہ سے. کتنے ایسے رشتے ہیں کہ جو خون کے نہیں ہیں، احساس کا رشتہ ہے. ہور کے ساتھ کیا رشتہ تھا؟ کیا خون کا رشتہ تھا؟ نہیں، احساس کا رشتہ تھا. حبیب ابن مظاہر کے ساتھ کیا رشتہ تھا؟ احساس کا رشتہ تھا.
شہدائے کربلا کہ جو ایک کے بعد دوسرا اور دوسرے کے بعد تیسرا بڑھ بڑھ کر آ رہے تھے، یہ ابن رسول اللہ ہم ہیں. اور جب ایک شب عاشور کی جب خیام میں یہ بات پہنچی تھی بی بی زینب سلام اللہ علیہا تک کہ کل جنگ ہونے جا رہی ہے، تو بی بی نے بھائی کو بلایا اور کہا کہ بھیا کیا آپ نے اپنے اصحاب کا امتحان لے لیا ہے، کل کہیں چھوڑ کر نہ چلے جائیں. یہ بات جب پہنچی تھی نا اصحاب تک، خون کا رشتہ نہیں ہے، احساس کا رشتہ ہے. تو ننگی تلواریں لے کر آقا زادی کے خیمے کے دروازے پر آ گئے تھے، اپنی گردنوں پر ننگی تلواریں رکھ دیں اور ہاتھ باندھے اور کہا آقا زادی ہماری محبت پر شک نہ کریں. شاید یہ کہا ہو کہ ہمارا خون کا رشتہ نہیں ہے، لیکن احساس اتنا ہے نواسے پیغمبر کے لیے، ایک جان تو کیا اگر 1000 بار بھی زندگی دی جائے پھر اس زندگی کو آقا کے قدموں پر نثار کر دیں. احساس کا رشتہ ہے. اور پھر اس طرح کی مثالیں ملتی ہیں کہ جہاں پر یہ احساس اس کمال کو پہنچتا ہے، اپنی اس منزل کو پہنچتا ہے کہ جہاں مورخ بھی انگشت بدنداں رہ جاتے ہیں کہ یہ کربلا کیا واقعہ تھا، کس قدر احساس تھا. ہر ایک کو دوسرے کا اتنا احساس. پانی آتا ہے خود نہیں پیتے، دوسرے بچوں کو پلائیں. ہر ایک کہتا ہے نہیں پہلے انہیں دیں، پہلے انہیں دیں. کیا تھا؟ احساس کا رشتہ تھا. بات جہاں سے شروع ہوئی تھی وہ یہ کہ بعض اوقات احساس ختم ہو جائے تو بھائی بھائی کا قاتل بن جاتا ہے، اور جب یہ احساس اپنے کمال کو پہنچے تو فرزندان مسلم کی شکل میں نظر آتا ہے. یہ بھی بھائی ہیں. کیسے بھائی ہیں؟ علی کے نواسے ہیں، عقیل کے پوتے ہیں، مسلم کے فرزند ہیں. احساس اتنا ہے اپنے بابا کا کہ پیچھے سے آ کر ملتے ہیں. حضرت مسلم کربلا کی طرف چل پڑے تھے، کوفہ کی جانب چل پڑے تھے مکہ سے، اور فرزند راستے میں آ کر ملے تھے. حضرت مسلم کوفہ آ گئے، آپ کو شہادت سن چکے ہیں، مصائب سن چکے ہیں. یہ دو شہزادے کہ جن کی عمریں 10 سال سے کم تھیں. دیکھیے کربلا میں کیا کیا کردار ہے ہمارے سامنے. شہدائے کربلا میں کیا کیا شخصیات موجود ہیں. ایسی مثال کائنات میں پھر نہیں ملتی. 10 سال سے کم عمر کے 4 فرزند تھے حضرت مسلم کے. 2 تو یہاں پر کوفہ میں شہید ہوئے جو مسیب میں دفن ہے. خود آپ کو لے جائے، آپ زیارت پر جائیں، مسیب میں دونوں شہزادوں کی قبریں آج بھی ایسے ملی ہیں کہ جیسے دونوں بھائی بغل گیر ہو کر سو رہے. احساس تھا. 10 سال سے کم عمر، 2 کربلا میں شہید ہوئے، 2 یہاں کوفہ میں. بابا کے ساتھ آئے تھے کوفہ. جب حضرت مسلم گرفتار ہوئے، گرفتار ہونے سے پہلے اپنے دونوں شہزادوں کو قاضی شریح کے گھر میں چھوڑا تھا تاکہ ان کی حفاظت ہو. اور قاضی شریح کو یہ کہا تھا کہ میرے بچوں کی حفاظت کرنا، تمہارے گھر میں یہ محفوظ رہیں گے. جب حضرت مسلم کی شہادت ہوئی، قاضی شریح کو یہ بات پتہ چلی کہ اب مسلم تو شہید ہو گئے، اور وہ جانتا تھا کہ بچے بھی اب بچ نہیں سکیں گے. اپنے جوان سال بیٹے کو کہتا ہے کہ جاؤ ان بچوں کو کسی قافلے کے ساتھ ملا دو تاکہ یہ مدینہ چلے جائیں واپس، یہاں پر یہ بچے بچیں گے نہیں. قاضی شریح کا بیٹا جس کا نام تاریخ نے اسد لکھا ہے، وہ ان بچوں کو لے کر نکلتا ہے. جب دور جاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ ایک قافلہ جا رہا تھا اور بہت دور نکل گیا تھا. اس نے ان بچوں کو کہا کہ وہ قافلہ مدینہ جا رہے، جاؤ اور اس قافلے کے ساتھ مل جاؤ. میں آپ سے یہ سوال کرتا ہوں، 10 سال سے کم عمر کے بچے، اور وہ بھی دیار غیر میں، وہ بھی عالم غربت میں، وہ بھی پردیس میں،
جس شہر کا پتہ نہ ہو، جس شہر کی گلیوں کا پتہ نہ ہو، جس شہر کے ماحول کا پتہ نہ ہو، وہ کیسے کسی قافلے کے ساتھ مل سکتے تھے؟ بچے ڈھونڈتے رہے، قافلہ نکل گیا، بچے کہاں سے کہاں پہنچ گئے، قافلہ نکل گیا، بچے اس قافلے کے ساتھ شامل نہ ہو سکے، واپس آ گئے، گرفتار ہو گئے راستے میں۔ ابن زیاد لعین، خدا اس پر لعنت کرے، کہیں بے شمار، خداوند متعال اس ملعون کو پھر نار کرے۔ ابن زیاد کے سپاہی وہاں پر موجود تھے، بچوں کو گرفتار کر لیا، ابن زیاد کے پاس لے کر آئے، قید خانے میں ڈال دیا گیا۔ داروغ زندان اہل بیت کا محب تھا، اہل بیت کا چاہنے والا تھا، اسے ان بچوں پر ترس آیا۔ اور میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں، کسے 10 سال کے بچوں پر ترس نہیں آتا؟ ظالم سے ظالم بھی ہونا، اگر شقی سے شقی بھی ہو، تو انسان بچوں پر ظلم نہیں کرتا۔ انسان کو بچوں پر ترس آتا ہے، اور وہ بھی چھوٹے بچوں پر۔ اس کے دل میں اہل بیت کی محبت تھی، بچوں کو رہا کر دیا۔ بچے پھر کوفہ کی گلیوں میں، کبھی ایک گلی کبھی دوسری گلی۔ اب شہزادے کہاں جائیں؟ جائیں تو کہاں جائیں؟ اور میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ یہی کوفہ تھا کہ جہاں کچھ عرصہ پہلے باپ کبھی ایک گلی میں کبھی دوسری گلی میں، عالم غربت میں، کوئی ساتھ دینے والا نہیں تھا۔ آج یہ بچے اسی کوفہ کے شہر میں گلیوں میں گم گئے، کبھی ایک گلی کبھی دوسری گلی۔ چاہتے یہ ہیں کہ کوفہ سے نکل جائیں، ماحول کو جانتے نہیں۔ ساری رات کوفہ کی گلیوں میں گھومنے کے بعد جب صبح دیکھتے ہیں تو وہی کوفہ ہے، وہی کوفہ کی گلیاں ہیں۔ دونوں بچے تھک ہار کے ایک تالاب کے کنارے ایک درخت تھا، اس درخت پر جا کر بیٹھ گئے، اور یوں بیٹھے، اتنے سہم چکے تھے بچے کہ کیا خبر کب کوئی ظالم آ جائے اور آ کر ظلم کرے۔ میں کہوں گا واہ رے بنت پیغمبر، واہ رے فاطمہ زہرا، تیری قسمت، تیری اولاد کہاں کہاں ظلم کا نشانہ نہیں بنی۔ بچے ہوں، جوان ہوں، عورتیں ہوں، یہ تو خانوادے عصمت و طہارت کے پھول تھے، دو نونہال، دو ننھے ننھے پھول درخت پر چڑھ گئے۔ ایک عورت آتی ہے پانی بھرنے کے بہانے، اور پانی میں بچوں کے چہرے نظر آتے ہیں کہ دو چاند جیسے چہرے پانی میں گویا چمک رہے ہیں۔ یہ گھبرا گئی، یہ اوپر دیکھتی ہے، درخت پر کیا دیکھتی ہے کہ دو بچے سہمے ہوئے ہیں، ڈرے ہوئے ہیں، خوف زدہ ہیں، چہروں سے لگتا ہے کئی دن کے بھوکے ہیں، چہرے دیکھ کر لگتا ہے پتہ نہیں کتنے دنوں سے پانی نہیں پیا ہوگا، زلفیں دیکھ کر لگتا ہے پتہ نہیں کتنے دنوں سے ماں نے سر میں بالوں میں کنگھی نہیں کی ہوگی، آنکھوں میں خوف دیکھ کر لگتا ہے پتہ نہیں کب کے اپنے باپ سے بچھڑ چکے ہوں گے۔ یتیمان مسلم اس عورت کو دیکھ کر گھبرا گئے کہ شاید کوئی ظلم کرے گا، چونکہ بچے مسلسل ظلم دیکھتے آئے تھے۔ یہ خاتون اہل بیت کی محب تھی، بچوں سے پیار کیا، شفقت سے پیش آئی، بچے نیچے اترے، گھر لے گئی، اہل بیت کی چاہنے والی تھی، کھانا کھلایا، شاید مدت سے پریشان زلفوں میں کنگھی کی ہوگی، شاید رقیہ کے شہزادوں کے بالوں میں تیل لگایا ہوگا۔ ماں تو ترستی چلی گئی دنیا سے، کس ماں کی یہ خواہش نہیں ہوتی اپنے بچوں کو نہلائے، بچوں کے بالوں میں کنگھی کرے، بچوں کی آنکھوں میں سرما لگائے۔ واہ رے رقیہ تیری قسمت، واہ رے بی بی تیری قسمت۔ آج یہ بچے کوفہ میں موجود ہیں، باپ تو دنیا سے جا چکا ہے، ماں ہے لیکن ماں کی مامتا نصیب نہیں۔ خیر اس عورت نے، اس محبہ نے، اہل بیت کی چاہنے والی نے کھلا پلا کر بچوں کو
बिस्तर पर सुला दिया। दोनों बच्चे पता नहीं किस तरह सोए होंगे। तारीख ये तो नहीं बताती कि बच्चों को नींद किस तरह आई होगी। मैं आपसे पूछता हूं, आप भी साहिब औलाद हैं, छोटे बच्चों को कैसे सुलाया जाता है? मां कितनी देर बैठी रहती है, बालों में उंगलियां फेरती रहती है, कहानियां सुनाती रहती है। कभी बाप कभी मां बच्चों के साथ प्यार करते करते, बातें करते करते बच्चों को सुला देते हैं, और बच्चे जानते हैं कोई आकर मारेगा भी नहीं, कोई जुल्फों से पकड़कर उठाएगा भी नहीं, कोई तमाचे भी नहीं मारेगा, अपने घर में है, हालत अमन में है। वो बच्चे कैसे सोए होंगे कि जो पता नहीं कितने दिनों से परेशान, कितने अरसे से परदेश में, आलम गुर्बत में, यतीमी किया के आलम में। खैर बच्चों को नींद आ गई। इस औरत का शौहर घर आता है, हारे से मलऊन, खुदा इसको फिन्नार करे, खुदा इस पर लानत करे। बच्चे रात को, जो आधी रात का वक्त, दोनों भाई तड़प कर उठते हैं। पता नहीं ख्वाब में क्या देखा। मैं तो यही समझता हूं शायद जद्दा आ गई हो, बीबी फातिमा आई हो और कहा हो कि है मेरे शहजादो, बहुत हो गया, तुमने बहुत दुख झीले, तुमने बहुत भूख पर बर्दाश्त की, तुमने बहुत प्यास बर्दाश्त की, बहुत दुख झेले, बहुत परेशानियां देखी, ऐ मेरे शहजादो, अब मैं तुम्हें लेने आई हूं, अब तुम मेरे पास आ रहे हो। शायद मौला अली भी आए होंगे। तो मेरे नवासों, नाना को नवासों से बहुत मोहब्बत होती है, मेरे नवासों, मैं तुम्हारा नाना तुम्हें लेने आया हूं। शायद हजरत मुस्लिम की रूह भी आई हो। कुरान तो ये कहता है, फअम्मल यतीम फला तकहर, यतीम के साथ सख्त रवैया न रखो, यतीम के साथ मोहब्बत से बात करो, और अगर यतीम भी हो, मेहमान भी हो। इस्लाम तो कहते हैं अक्रिमुज़ ज़ैफ़ वलौ कान काफिरा, मेहमान की इज्जत करो खा वो काफिर ही क्यों ना हो। मैं कहूंगा ये तो मेहमान भी थे, कूफा वालों तुम्हारे, ए हारिस, ए मलाउन, ये तो मेहमान भी थे, यतीम भी थे। काश के तुम्हें तरस आ जाता, यतीम समझकर छोड़ देते, मेहमान समझकर छोड़ देते। बच्चों ने जो आधी रात को ख्वाब देखा, तड़प कर उठे, दोनों भाई बगलगीर हुए। इब्राहिम मोहम्मद से कहता है, भैया बताओ मैंने ख्वाब में क्या देखा। मोहम्मद इब्राहिम से कहते हैं, भैया यही ख्वाब तो मैंने देखा। दोनों भाई यही बातें करते करते बगलगीर हो गए और रोना शुरू कर दिया। मैं आपसे पूछता हूं, 10 साल की उम्र के बच्चे, 10 साल से भी कम उम्र के बच्चे, उनकी ज़हनी कैफियत क्या होगी? किस कदर मेंटली टॉर्चर हुए होंगे, किस कदर ज़हनी अजियत से वो गुजर रहे होंगे। जब गिरिए की आवाज बुलंद हुई, ये जालिम की जो साथ वाले हुजरे में सो रहा था, बीवी से पूछता है, कौन है हमारे घर में? बीवी ने पहले तो छुपाने की कोशिश की। खैर जब इस जालिम का इसरार बढ़ा, बीवी ने बता दिया, ये आता है उस कमरे में जहां पर यतीमान मुस्लिम दोनों एक दूसरे के गले के साथ लगे हुए। पता नहीं किस भाई को कितना एहसास होगा एक दूसरे का, एक दूसरे पर जान निसार करने वाले भाई गले लगे हुए हैं, गिरिया है, रो रहे हैं। ये जालिम आता है, बजाय इसके कि प्यार करता, बजाय इसके कि शफकत से पेश आता। मुझ में हिम्मत नहीं कि मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं, इस जालिम ने कैसे उन बच्चों को जो बगलगीर थे, कैसे एक दूसरे से छुड़ाया। उन परेशान जुल्फों में किस तरह इस जालिम ने हाथ डाला, उन परेशान जुल्फों को किस तरह इस जालिम ने पकड़कर बच्चों को एक दूसरे से जुदा किया, और फिर रात की तारीकी में, अंधेरे के आलम में, 2 सतूनों के साथ इन बच्चों को बांध दिया। सारी रात बच्चे रस्सी के साथ बंधे रहे। सुबह हुई, ये जालिम लेकर निकल पड़ा इरादे कत्ल से, दरिया के किनारे लेकर आया। खुदा आपको ले जाए, खुदा आपको ज़ियारत नसीब करे, आप वो मकाम जाकर देखें, आप वो वादी जाकर देखें, आप वो यतीमान मुस्लिम
कि मज़ारात देखे, खुदा ज़ियारत के रास्तों को खोल दे, आसानियां पैदा हो। हम गरीब करबला को जाकर पुरसा दें, हम यतीम मुस्लिम पर जाकर गिरिया करें, हम हजरत मुस्लिम को उनके बच्चों का पुरसा दे, हम हजरत अब्बास को उनके भांजों का पुरसा दे, बीबी रुकैया को उनके शहजादों का पुरसा दे। ये जालिम दरिया के किनारे लेकर आता है, चाहता है कि कत्ल करे। बच्चे नन्हे नन्हे हाथ जोड़ते हैं, कहते हैं देख हम आम बच्चे नहीं हैं, हम नस्ल रसूल हैं, हम सैयद हैं, हम औलाद फातिमा हैं, देख हम तुम्हें जन्नत की जमानत देते हैं, हमें छोड़ दे हमारी दादी फातिमा तुम्हें जन्नत की जमानत देगी, जन्नत में जाओगे तुम, हमें छोड़ दो, हम पर जुल्म न करो, हमारा बाप कत्ल हो चुका, हम यतीम हो गए, हमारी माँ बहुत दूर है, छोड़ दो हमें। ये जालिम इसरार करता है, नहीं छोड़ता। कहा अच्छा अगर छोड़ते नहीं हो हमें बेच दो, हमें किसी के हां बेच दो, तुम्हें पैसा चाहिए, तुम्हें इनाम चाहिए ना, बेच दो हमें पैसा ले लो, बेच दो हमें। ये जालिम इस पर भी आमादा नहीं होता, कहता नहीं मैं कत्ल करूंगा। बनु हाशिम के शहजादे थे, बनु फातिमा में से थे। कहा अच्छा अगर कत्ल ही करता है तो फिर हमें 2 रकत नमाज पढ़ने की इजाजत दे। कितना इश्क है अहले बैत को नमाज के साथ, कितना इश्क है अली बतूल की औलाद को नमाज के साथ। कहा नमाज तो पढ़ोगे लेकिन वुजू नहीं करने दूंगा, तुम पानी पियोगे। दरिया के किनारे शहजादों ने तयम्मुम करके नमाज पढ़ी। आज एतराज होता है शिया रोते क्यों हैं, मैं कहूंगा तुम ये क्यों नहीं कहते शिया मर क्यों नहीं गए। जितना जुल्म हुआ है आले रसूल पर, जितना जुल्म हुआ है बच्चों पर, जितना जुल्म हुआ है खवातीन पर, इतना जुल्म तो लोग जानवरों पर नहीं करते। इतनी बेदर्दी और सफाकियत के साथ तो जानवर नहीं ज़िबा किए जाते जितना आले रसूल के बच्चों को कत्ल किया गया। जिस जुल्म के साथ, जिस बर्बरियत के साथ दरिया के किनारे बच्चों ने तयम्मुम किया। पढ़ा यह जाता है कि जालिम ने कहा एक शहजादे से आओ तुम्हें कत्ल करूं। दूसरा शहजादा कहते हैं नहीं ये मेरा बड़ा भाई है, बड़े भाई बाप की जगह होते हैं, पहले मुझे कत्ल करो, मेरे भाई को कुछ न कहना, मैं अपने भाई को अपनी आंखों के सामने कत्ल होते देख नहीं सकता, पहले मुझे कत्ल करो। ये कहता है आओ तुम्हें कत्ल करूं। बड़ा भाई कहता है नहीं ये मेरा छोटा भाई है, छोटे भाई बच्चों की तरह होते हैं, छोटे भाई तो औलाद की तरह होते हैं, मैं कैसे अपने छोटे भाई को अपनी आंखों के सामने कत्ल होते देखूं, पहले मुझे कत्ल करो। आजादारों दोनों भाइयों की ये बातें चल रही थी। ये जालिम ये कहता है मुझसे अब मजीद इंतजार नहीं होता, ये कहता है अपने अपने कुर्ते उतारो। आजादारों मुझे नहीं पता शहजादों ने कैसे कुर्ते उतारे होंगे, पढ़ा ऐसे ही जाता है कि छोटा शहजादा कहता है मुझे तो कुर्ता उतारना भी नहीं आता, मुझे तो मेरी माँ ने पहनाया था, माँ ही उतारती थी, मुझे तो कुर्ते उतारने का अंदाज भी नहीं आता। अज़ादारों मुझे नहीं पता कुर्ता कैसे उतारा गया, कैसे इस जालिम ने जुल्म के साथ कुर्ता उतारा, लेकिन इतना जानता हूं कुछ ही देर में जालिम ने तलवार के साथ दोनों शहजादों की गर्दनें उड़ा दी। अज़ादारों इसने गर्दनें, दोनों शहजादों की गर्दनें उड़ाने के बाद सरों को अपने हाथ में लिया, दोनों भाइयों के जिस्म दरिया में डाल दिए, दोनों शहजादों की लाशें दरिया में डाल दी। इधर लाशों का दरिया में आना था, एहसास अपने उरूज पर था, खून खून अली और फातिमा था, मोहब्बत अपने कमाल पर थी। इधर शहजादे पानी में आए, इधर सरकटी लाशें जो दरिया में आई, लोगों ने देखा, चश्मे फलक ने देखा, दोनों लाशें आपस में बगलगीर हो गई। मोहम्मद ने इब्राहिम को गले लगाया, इब्राहिम ने मोहम्मद को गले लगाया और कहा बाबा तेरे यतीम आ रहे हैं, बाबा हम शहीद हो गए, बाबा हम पर जुल्म किया गया। अला लअनतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन व सयअलमुल लज़ीना ज़लमू अय्यामुन कलबयन कालिबून। मातम हुसैन।
مسلم کے شاہزادے، مسلم کے شاہزادے، اے ابراہیم محمد، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے شاہزادے، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے شاہزادے، کوفے میں در بدر ہیں، نہ جانے کتنے دن سے دونوں ہیں بھوکے پیاسے، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے شاہزادے، کوفے میں در بدر ہیں، مارے گئے ہیں مسلم پردیس میں ستم ہے، مارا ہے کوفیوں نے مظلوم کو یہ غم ہے، اور اب یتیم مسلم چھپتے ہیں اشقیاء سے، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے شاہزادے، کوفے میں در بدر ہیں، مسلم کا پہلے لاشا بازار میں پھرایا، لیکن ستم گروں کو پھر بھی نہ چین آیا، اب چاہتے ہیں ظالم بچوں کے دیکھیں لاشیں، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے شاہزادے، کوفے میں در بدر ہیں، ہاتھوں میں ہاتھ ڈالے سہمے ہوئے ڈرے سے، گلیوں میں پھر رہے ہیں کوفے کی دونوں بچے، کوئی نہیں جو آ کر دے دے انہیں دلاسے، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے شاہزادے، کوفے میں در بدر ہیں، پوچھا یہ جب کسی نے ماں اور پدر کہاں ہیں، وہ بولے کیا بتائیں، بے گھر ہیں بے امان ہیں، بس اتنا جانتے ہیں پوتے ہیں مرتضیٰ کے، کہتے تھے حال اپنا آخر کسے بتائیں، رستہ اگر پتہ ہو تو ہم نجف کو جائیں، مشکل کو حل کریں گے مشکل کشا ہمارے، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے شاہزادے، کوفے میں در بدر ہیں، ایک مومنہ کے گھر میں تھوڑی ماں جو پائی، پر ظالموں سے ان کو وہ بھی بچا نہ پائی، چھپ نہ سکے ہیں بچے تاجر وہ قضا سے، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے شاہزادے، کوفے میں در بدر ہیں، زخمی ہے دونوں بھائی دونوں تھکے ہوئے ہیں، بابا کو ڈھونڈتے ہیں ہر دم تڑپ رہے ہیں، معبود میرے ان کو بابا سے تو ملا دے، کوفے میں در بدر ہیں مسلم کے
شاہزادے کوفے میں در بدر ہے سلمان کم سنوں پر کیسا ستم ہوا ہے دریا کنارے جب کے سر کو قلم کیا ہے تیرتے ہیں لاشیں دریا میں ہاتھ تھامے کوفے میں در بدر ہے مسلم کے شاہزادے کوفے میں در بدر ہے مسلم کے شاہزادے ابراہیم محمد ابراہیم محمد اللهم كل ولي الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه